वसीम ज़हरा साहबा, जंग कारगिल या ऑपरेशन कोह पैमा के 25 साल मुकम्मल हो गए, एक चौथाई सदी बनती है। इस दौरान एक पूरी नस्ल पैदा हुई है और जवान हो गई है। तो उनके लिए मुख्तसरन आप ये बताइए कि ये ऑपरेशन था क्या और इसके नतीजे में पाकिस्तान ने क्या हासिल किया, क्या खोया, क्या पाया? देखिए, ये पाकिस्तान और हिंदुस्तान का जो मामला है, जब से पैदाइश हुई है पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस, ये उतना पुराना मामला है और ये इसका ताल्लुक़ है कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत से। ये मामला जब से शुरू हुआ हमने देखा कि इंडिपेंडेंस से सन 47 से कभी ऊंच कभी नीच, कभी ऊंच कभी नीच, और उसकी जो फोकस रहता है वो लाइन ऑफ कंट्रोल रहता है, क्योंकि लाइन ऑफ कंट्रोल था जिसने कि जम्मू और कश्मीर को बांट दिया। यानी कि जब कश्मीर पाकिस्तान के पास, कश्मीरियों ने कहा हमने पाकिस्तान के पास आना, ये याद रहे कि 47 से पहले कश्मीरियों ने कह दिया था, और जो पहली कश्मीरी जब उन्होंने टक्कर लिए हिंदुस्तान की फ़ौज से, महाराजा की फ़ौज से, दैट वाज 46। तो ये मामला पुराना मामला है, और फिर ये दोनों रियासतों ने उस मामले को आगे लेके गए, उस हद तक ले गए कि ये यूएन में चला गया। यूएन में जब चला गया तो पाकिस्तान, हिंदुस्तान और कश्मीर तीनों इसके बन गए पार्टीज़। तो ये जो हम देखते हैं कारगिल में क्या हुआ, ये इतने सालों में कभी बातचीत होती है, कभी लड़ाई, कभी टॉक फाइट का है, और फाइट जो होती है वो LOC पे होती है। अच्छा, तो मसलन खैर 65 की जंग हुई, उस वक्त कश्मीर जो ओरिजिनली जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो शुरू की लाइन थी, उससे 5000 किलोमीटर इन्होंने, हिंदुस्तान ने अपने ले लिया। उसके बाद ऑपरेशंस होते रहे, 5-6 पॉइंट्स ऐसे हैं, 1991 है, 1988 है, और फिर सियाचिन भी आता है 84। तो उस वक्त कभी हिंदुस्तान ले लेता था, कभी पाकिस्तान। हिंदुस्तान ने 84 में एक बड़ा मेजर ऑपरेशन किया और दे वर सक्सेसफुल, और कारगिल में कोई हज़ारों उन्होंने किलोमीटर वो सियाचिन का ले लिया। अच्छा, तो ये एक तरीक़ाकार बन गया कि आप बैठे हैं चौकस के भी, अगले की वीक पॉइंट आपको कहाँ मिलते हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल पहाड़ पे, यानी 16,000-17,000 फुट की बुलंदी पे वो इलाके हैं, तो दोनों तरफ की फ़ौजें बैठी होती हैं। जब सर्दियाँ होती हैं तो दोनों उतर जाती हैं फ़ौजें नीचे। अच्छा, तो इस मरतबा ये हुआ 84 से, मेरा ख्याल पाकिस्तान की जो फ़ौज थी वो इंस्पायर हुई कि इन्होंने जाके एक बैठ के एक सरप्राइज़ गुरिल्ला फॉर्म में सरप्राइज़ किया और जाके दे ऑक्यूपाइड। उसके बाद पाकिस्तान के अंदर ये मामला चलता रहा कि 85 में एक प्लान प्रेजेंट किया। जनरल मुशर्रफ उस वक्त DGMO शायद थे, उन्होंने प्रेजेंट किया बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को, 88 में सॉरी। तो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने, और उस वक्त की फ़ौज के लोग थे, उन्होंने कुछ ने कहा नहीं ये सही नहीं है। जनरल JK जहांगीर करामत साहब को तो 1988 में भी प्लान दिया गया, उनके जो उस वक्त DGMO वगैरह थे, तो उन्होंने भी कहा कि जी हम ये इस तरह करते हैं। तो जनरल जहांगीर करामत ने मुझे कहा कि मैं बातचीत ऐसे करता था, मैं इनसे कहता था चलो हम मिनिस्ट्री से बात करेंगे, बिकॉज ही न्यू कि ये प्लान ऐसा इसमें आप सक्सीड नहीं करेंगे आखिर में। लेकिन बहरहाल जब जनरल मुशर्रफ को आर्मी चीफ बनाया नवाज शरीफ साहब ने, जहांगीर करामत साहब को निकाल के, ही वाज बेसिकली रिमूव्ड प्रीमेच्योरली। तो जनरल मुशर्रफ ख़ुद जनरल महमूद, जो कि उनको उन्होंने बनाया 10 कोर के कमांडर, फिर इंटेलिजेंस के चीफ थे, मिलिट्री इंटेलिजेंस में जनरल अजीज़ थे, जनरल महमूद, हाँ 10 कोर थे, जनरल अजीज़ MI थे, और जनरल जावेद हसन साहब को FCNA का हेड बनाया उन्होंने। जनरल जावेद हसन साहब इनमें सबसे ज़्यादा गंगो थे, वो अमेरिका से आए हुए थे। उनसे बातचीत, वो कहते थे जी अमरीकी कहते हैं तुम लोगों में हिम्मत ही नहीं, कुछ करते नहीं है वो। तो ये 4 जो लोग थे, और जनरल मुशर्रफ भी एक मैवरिक थे, लेकिन प्लान ये 3-4 लोग लेके गए उनके पास, जनरल मुशर्रफ के पास, कि जी और जनरल जावेद हसन लेड कि जी ये हम चलते हैं अक्रॉस दी LOC, जाएंगे सर्दियों के ज़माने में, इनको पता भी नहीं चलेगा इंडियंस को, और फिर हम इसको, क्योंकि अब हम न्यूक्लियर पावर हैं तो फिर हम वहीं रह जाएंगे, वहाँ प्रेशर डलेगा। जब प्रेशर डलेगा, दुनिया कहेगी ये न्यूक्लियर पावर्स हैं दो, फिर दुनिया आएगी और इंटरवीन करेगी और कश्मीर पे कोई सेटलमेंट करेगी, कुछ ना कुछ हमारे कश्मीरियों के और हमारे फेवर में हो जाएगा। तो ये मोटी बात, ये मोटी बात। अच्छा, ये ऐसा प्लान था कि ये हम नहीं कह सकते कि पाकिस्तान की फ़ौज ने, क्योंकि ऐसा प्लान नहीं था कि ये
بیٹھے ہوں سارے فوجی اور کور کمانڈرز یا کہ پوری کی پوری ٹاپ کمانڈ ہو. حد یہ تھی کہ ڈی جی آئی ایس آئی کو اس وقت نہیں پتہ تھا کہ کیا کہ یہ واٹ از دس پلان. تو یہ بہت سیکریٹو تھا, انتہا کا سیکریٹو تھا. لیکن یہ ضرور تھا کہ اکتوبر 1999 میں جنرل مشرف ٹک اوور ان اکتوبر 1999. اور یاد رہیں کہ اس سے پہلے نواز شریف صاحب نے لاہور سمٹ کیا تھا جس میں کہ وہ آئے تھے جی جنوری فروری میں کیا تھا کہ واجپئی صاحب آئے تھے اور انہوں نے کشمیر پہ بات چیت شروع کر دی تھی. تو اب آپ اس کو دیکھیں کہ ایک طرف بات چیت شروع ہو گئی ہے اور پہلی دفعہ انڈینز نے کشمیر پر بات کرنی شروع کی. ادھر سے سرتاج عزیز صاحب تھے, ادھر سے جسونت سنگھ صاحب تھے, دونوں پائے کے لوگ, اور انہوں نے بات چیت شروع کر دی کہ کس طرح سے اب ہم یہ اس پہ کوئی سیٹلمنٹ کریں. لیکن دوسری طرف فوج میں یہ جو 4 لوگ تھے جنرل مشرف کی سپورٹ کے ساتھ, یہ میں ایک بتاؤں, جب انہوں نے پہلے مطلب جنوری 1999 میں 1998 میں شروع کر دیا تھا انہوں نے کام, نومبر وغیرہ میں, جی اکتوبر نومبر میں شروع کر دیا تھا. تو انہوں نے جب جنوری میں میٹنگ ہوئی ہے جہاں ایک فارملی انہوں نے بات چیت کی آپس میں, تو جنرل مشرف نے خاص کہا یہ, اور یہ وہاں مطلب ان لوگوں سے بات ہوئی ہوا پریزنٹ, تو انہوں نے کہا کہ آر یو شور یہ نہ ہو کہ وہ 1962 والا فارورڈ موو جیسے کیا تھا انڈینز نے. جی تو انہوں نے کہا کہ جی جیسے چائنا کا ہوا تھا, انڈیا نے فارورڈ موو کیا تھا اور انڈیا کا ڈیزاسٹر ہو گیا تھا, یہ نہ ہو جائے. تو اس پہ پہلے ایک جنرل نے کہا جی اٹ ول بی مائی ہیڈ آن دا لائن, ڈونٹ وری, مطلب کہ انہوں نے کہا ہمیں پکا ہمارا انتظام ہے یہ کرنا. کر تو دیا انہوں نے شروع. اچھا سردیوں میں تو کوئی نہیں تھا انڈیا سے, وہاں اوپر اتر گئے ہوئے تھے سارے. انڈیا کی طرف یہ تھا کہ وہاں ایک دو ان کے جو لوکل کمانڈرز تھے, انہوں نے کہا کہ جی کچھ عجب چیز ہے, کوئی تھریٹننگ ہے. انہوں نے کہا کہ چھوڑو جی کچھ نہیں ہے. انفیکٹ انڈینز نے کہا, ان کے جو وہاں کے جنرل تھے ادھر کی کور کے کشمیر کی, تو انہوں نے کہا جی آپ زو بنائیں. یہ ان کو زو بنانے پہ لگا دیا کہ وہ اس میں لیک ایریا میں زو بنائیں. تو وہاں بھی عجب تھا, تو اور یہاں تو شروع ہو گیا. جب شروع ہو گیا, شروع میں ان کا ارادہ تھا کہ چوٹیاں کوئی 12-14 لے لیں گے. اچھا جب یہ اندر گئے تو ایک کہتے ہیں ٹرم آپریشن کریپ, تو یہ نا یہ آہستہ آہستہ آگے چلتے گئے. جب 12-14 نہیں کرتے کرتے 140 پہ جا کے بیٹھ گئے چوٹیوں پہ, اور ان کو لگا کہ ادھر سے تو کوئی رسپانس ہی نہیں. لیکن جب پھر انڈینز کو پتہ چلا, پھر انہوں نے ظفر صاحب بہت شروع میں کنفیوژن رہی انڈین میں, کلیئرٹی نہیں تھی. بائی ارلی جون ان کو کلیئرٹی ہو گئی تھی کہ کیا ہے. شروع ہفتہ 2 ہفتے ان کو کوئی وہ کنفیوز تھے کہ کیا ہے, کیا لیول ہے یہ وہ, کیونکہ ہمارا بریلینٹ اس لیول پہ, ٹیکٹیکل لیول پہ, اٹ واز اے بریلینٹ موو. بریلینٹ یعنی کہ جس طرح گئے, جو بہادری تھی, جو لوگ, جو سولجرز آپ کے گئے جس جذبے کے ساتھ, اور 18,000 فیٹ کی بلندی پہ انہوں نے جیسے کہتے ہیں نا کہ عجب ایک یعنی کہ اٹ واز نتھنگ شارٹ آف اے میریکل. جرمنز سے بات ہوئی میری ان سے, وہ کہتے تھے یہ امیزنگ تھا جس طرح سے انہوں نے کیا. لیکن بات یہ تھی, اچھا جب یہ تو انہوں نے کر لیا, جب انڈینز ہٹ بیک, جب ان کو پتہ چلا پوری کیا بات ہے, انڈینز ہٹ بیک یعنی کہ ملیٹریلی دے ہٹ بیک, ڈپلومیٹکلی دے ہٹ بیک, اینڈ پولیٹیکلی دے ہٹ بیک. ملک کے اندر انہوں نے جو بھی جذبہ کریٹ کیا وہ تو الیکشن ایئر تھا ویسے ہی کر دیا. لیکن 2 جو جگہ انہوں نے افیکٹو رہے, ایک امریکہ کو انہوں نے اور یورپین یونین وغیرہ کو, یو کے وغیرہ کو اپنے ساتھ رکھ لیا. انہوں نے کہا یہ تو پاکستان ہیز انٹروڈیڈ. اچھا آپ کو پتہ ہے ٹیکنالوجی وغیرہ انہوں نے دیکھ لیا کہ جی یہ تو پاکستان نے انٹروڈ کیا. اچھا پھر ہمارے جو اس وقت ڈی جی ایم آئی تھے کون, انہوں نے بلایا بھی ڈیفینس اٹیشیز کو یہاں کے, کہنے کے لیے کہ جی اب دیکھیں یہ ہو گیا ایسا ویسا, تو اب اس کا کچھ کریں. تو پاکستان بھی ایک لیول پہ پاکستان کہتے ہیں یہ مجاہدین ہیں, ہم تو ہیں ہی نہیں, مجاہدین ہیں. تو پاکستان کا کوئی پلاننگ, بہادری آن دا گراؤنڈ تھی, لیکن پلاننگ بالکل جسے کہتے ہیں نا ڈیزاسٹر تھی. کیونکہ پلاننگ یہ تھی کہ جی ہم جائیں گے اور دنیا پینک کرے گی اور آ جائے گی. بات یہ تھی کیونکہ نیوکلیئر ہمارے پاس ہے, لیکن یہ سمجھے نہیں کہ ڈپلومیٹکلی, اچھا ڈپلومیٹکلی تو کسی کو پتہ نہیں تھا. مئی 17 کو
पहली मीटिंग हुई है ISI में, तो जहाँ जहाँ प्रेजेंटेशन नवाज शरीफ साहब को दी गई उनको कोई ज़रा समझ भी ज़्यादा नहीं आ रही थी, मैप्स ऐसे थे। सरताज अजीज़ साहब मरहूम, वो ही वॉज द वन पर्सन who said what we are planning will be a problem, क्योंकि हमने उधर से लाहौर समिट किया हुआ है, इधर से न्यूक्लियर हम पा रहे हैं, तो दुनिया तो परेशान हो जाएगी। लेकिन नवाज शरीफ साहब का उस वक्त ये कहा जाता है कि उन्होंने कहा कि भाई सरताज साहब ये लिखत पढ़ कागज़ों के पे कब आप ये इस तरह कॉन्कर कर सकते हैं, ये तो आप निकलेंगे तो कॉन्कर करेंगे। उनको कहा चलें जी बिस्मिल्लाह। फिर उसके बाद 24 घंटे के अंदर अंदर ये चौधरी निसार साहब के भाई थे डिफेंस सेक्रेटरी, उन्होंने कहा कि जी ये क्या, ये तो आपको पता है ये क्या हो रहा है। फिर इन्होंने जनरल मुशर्रफ को बुलाया, कहा ये क्या किया है। बाय दैट टाइम उस वक्त एक इंथ्यूजियाज़म था कि चलो जी आगे चलो। फिर जब इंडियंस ने बोफर गन्स अपनी इंडक्ट की, तो फिर बाय मिडल ऑफ जून, एंड ऑफ जून हालात फिर बदलते गए। जो उन्होंने चोटियाँ टाइगर हिल वगैरह जहाँ तक, और मतलब जो दास्तान बहादुरी की है वो दुश्मन भी इसको मानते हैं। मतलब कितने बड़े बड़े नाम हैं आपके, कर्नल शेर, और ये जो लोग, मेरी उन लोगों से बात हुई है जो कर्नल शेर के साथ उनकी प्लेटून में थे, वो जो बताते हैं कि जिस जज्बे के साथ, जिस हिम्मत के साथ, तो आफरीन है उन पे जो लोगों ने लड़ा, लेकिन कमाल है उनकी जिन्होंने इतना ब्लंडरिंग प्लान बनाया। फिर जब ब्लंडरिंग प्लान बन गया, फिर जब दुनिया ने आप पे प्रेशर डाला, सब ने डाला, उधर से आप ऑन द ग्राउंड भी आपको मुश्किलात का सामना था। इंडियंस ने बोफर गन्स और उनका जो एयरफोर्स थी उन्होंने ऐसे इंडक्ट की कि हमारे लोगों के लिए फिज़िकली इट बिकेम डिफ़िकल्ट। आपकी एयरफोर्स ने कहा बिल्कुल नहीं, हम नहीं जा सकते, हम जाएंगे तो ये जंग पूरी की पूरी जंग हो जाएगी और इट वॉन्ट हेल्प। सो पाकिस्तान क्योंकि प्लानिंग इतनी बुरी थी। जो आपने उसमें उसकी डिटेल्स आपने बयान की अपनी किताब में, तो ये सिर्फ जैसे आपने क्लिक ऑफ 4 का आपने जिक्र किया है अपनी किताब में, तो क्या अगर ये मतलब थ्रू प्रॉपर चैनल होता, सारे जो मिलिट्री के मुख्तलिफ जो विंग्स होते हैं जिसमें ISI है, दूसरे एयरफोर्स है या DGMO है, ये सारे लोग ऑन बोर्ड होते और मिल के प्लान बनाते, तो क्या कोई बेहतर रिजल्ट निकला या ऑपरेशन ही ना होता? देखिए मैं आपको ये बता सकती हूँ कि जनरल जहांगीर करामत साहब से जब मेरी बात हुई, मैंने बहुत से दर्जनों से भी ज़्यादा लोगों से इस पर बात की, तो उन्होंने ये कहा कि जब मुझे मेरे ख्याल 99 से कुछ ही देर पहले इनसे जब बात भी किसी ने जिक्र किया प्लान का, तो उन्होंने ये कहते हैं, मैं हमेशा कहता था लेट्स टॉक टू अदर मिनिस्ट्रीज़, क्योंकि ये प्लान इस तरह तो ना बनता, इस तरह तो ना बनता। देखिए बात ये है कि ये भी नहीं, अब ब्रास टैक्स था इंडियन का, इंडियन था 87, 86, 87 में जनरल सुंदर जी थे, उन्होंने कहा जी चलो, वो एक एक्सरसाइज थी ब्रास टैक्स करते करते लगा के वो रावी चनाब के उस कॉरिडोर में ऑफेंसिव मूव्स करने लगे थे पाकिस्तान की तरफ। तो जब राजीव गांधी को पता चला, उसने फ़ौरन रोक दिया। तो यानी ये जो मामला था ये क्योंकि किसी को पता ही नहीं चला, अदरवाइज़ इस तरह का तो ऑपरेशन ना होता। अगर होता तो जैसे आपने कहा बहुत सुपर प्लानिंग होती, फिर प्लानिंग होती, फिर आप देखते कि भाई दुनिया किस तरह रिस्पॉन्ड करेंगी, आपके जो सारे यूनिट्स हैं वो क्या करेंगे। बिकॉज नेवी का तो इसमें इतना काम नहीं था, लेकिन एयरफोर्स ने कहा नो वी आर नॉट गोइंग टू। उन्होंने क्लियरली कहा, जब पता चला जून की मिडल ऑफ जून में जब मीटिंग्स शुरू की इन्होंने और फोर्सेस के चीफ्स को बुला के, फिर लाहौर में मीटिंग्स हुई, फिर सरताज सरताज साहब को भेजा गया। जब मिडल जून में हालात गड़बड़ नज़र आने लगे, 12 जून को हम भी थे, हम कुछ 8-10 जर्नलिस्ट भी गए, हम वहाँ पहुँचे तो बेचारे सरताज साहब की कोशिश थी कि जी नहीं ऐसे नहीं, ऐसे चलें कश्मीर को सेटल कर दें। और बात यह कि कश्मीर का एक जेन्युइन इशू है, आज तक 25 साल गुजर गए ना, मुझे बताइए आज हम कहाँ खड़े हैं कश्मीर पे, आज हम कहाँ खड़े हैं पाकिस्तान इंडिया पे, कश्मीर की वजह से ही। अब आपकी बातचीत तो ख़त्म है ना, एक्सक्यूज़ मी, सॉरी, बातचीत ख़त्म तो नहीं, लेकिन ताल्लुकात डाउनग्रेड हो गए हैं, हर किस्म का डायलॉग रुका हुआ है, इंडिया कश्मीर पे क्या पोजीशन लेके बैठ गया है। तो मतलब वो एक मामला है जो सीरियस है। तो लगता है ये जितना सीरियस ज़फ़र साहब कोई मामला हो, जितना आपके लिए अहम हो, उतनी ज़्यादा सेंसिबल, वाइज,
اسٹریٹجک پلاننگ کرنی ہوتی ہے. دنیا نے مانا کہ یہ ٹیکٹیکلی واز بریلینٹ, یعنی کہ چڑھ گئے, اوپر چڑھ گئے, سرپرائز ایسا کہ کسی کو پتہ نہیں. اور شروع میں جس طرح سے انڈین فوجی جس تعداد میں مارے گئے ہیں, یہ پہاڑ پہ تھے پاکستانی. اور میں آپ کو بتاؤں, جب ہم کہتے ہیں نا 180 پیکس 180, یہ نہیں تھا کہ کوئی اوپر یہ مورچے بنا کے بیٹھے, کچھ بھی نہیں تھے, پتھر تھے. اور پتھر کے پیچھے یہ آپ کے فوجی جو کہ ٹریک سوٹس پہن پہ, کھانے کے لیے بھی کافی نہیں. اگر مثلاً 10 دن کے لیے گئے تو 50 دن ان کو بیٹھنا پڑا. تو جو ہمت, جو جذبہ, جو کمٹمنٹ, جو کریج, میں آپ کو کہوں کہ اس سب کے ساتھ لے کے اگر آپ کی پلاننگ ہو آؤٹ اسٹینڈنگ, تو پھر پلاننگ آؤٹ اسٹینڈنگ ہو اور ہر چیز کو, ڈپلومسی کو اور پالیٹکس کو, اکانومی کو, ہر چیز کو آپ فیکٹر ان کریں, دین یو نو دا اسکائی از دا لمٹ ان ٹرمز آف واٹ یو کین اچیو. لیکن اگر آپ کی ایک طرف پلاننگ بڑی زبردست ہے اور آپ سیاق و سباق کو دیکھ ہی نہیں رہے, تو پھر تو معاملات وہی ہوں گے جو ہوئے. اچھا, اس کا ایک تو ہمیں فوجی نقصان ہوا کہ ہمارے بہت سارے جو سپاہی ہیں وہ اپنی جانوں سے گئے. تو دوسری طرف ہمیں ڈپلومیٹیکلی اس کا بہت بڑا نقصان ہوا. دنیا میں اب ہماری بات پہ کوئی اعتبار نہیں کرتا. مشرف صاحب جب اس کے چند سال کے بعد وہ آگرہ سمٹ کے لیے گئے تو وہاں پہ صحافیوں سے یہی سوال کرتے تھے کہ آپ کی بات پہ ہم کیسے یقین کریں. آپ تو وہی ہیں کہ جب مطلب واجپئی صاحب آپ سے میٹنگ کر رہے تھے, لاہور ڈکلیریشن ہو رہا تھا, اس وقت آپ وہاں پہ جا کے جڑ کے بیٹھے ہوئے تھے. تو اس کا کتنا پاکستان کو ڈپلومیٹکلی نقصان ہوا ہے دنیا میں؟ دیکھیے, میں یہ کہوں گی کہ اس وقت ایک اپرچونٹی تھی, آپ ایک ٹریک پر چل رہے تھے, ڈائیلاگ کے ٹریک پہ, تو آپ یقیناً آگے تو کسی نے نہیں دیکھی تھی کل, لیکن ایک ٹریک تھا جس پہ لگ رہا تھا کہ بات آپ آگے بڑھ جائیں گے. اور یہ بھی آپ کو بتائیں, اس وقت نواز شریف صاحب کی جو فارن پالیسی تھی, اس وقت وہ یعنی کہ او بی ایل سے وہ کہہ رہے تھے کہ اسامہ بن لادن میں آپ ہماری مدد کریں. نواز شریف صاحب بیہائنڈ دا سینز اگری کر رہے تھے. طالبان پہ نواز شریف اس وقت خود ذاتی طور پہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے یہ نہیں ہونے دینا کہ طالبان کو ہم ٹوٹل سپورٹ کریں, بلائنڈلی سپورٹ کریں. وہ اس پہ بھی اپوز کر رہے تھے, پاکستان کے حق میں بات کر رہے تھے. او بی ایل کا کہہ رہے تھے کہ ٹھیک ہے مسئلہ ہے تو لیٹ سی ہاؤ وی کین ورک ٹوگیدر امریکہ کو. اور تیسرا جو معاملہ تھا کشمیر پہ, انہوں نے کہا کہ جی لیٹس گو ٹو دا ڈائیلاگ ٹیبل, اپنے آپ کو مضبوط کرتے ہیں ہم ملیٹریلی لیکن ڈائیلاگ ٹیبل پہ رہتے ہیں. تو اس وقت جو آپ کی فورن اور جو نیوکلیئر ٹیسٹ کر کے آپ نے اس طرح سے اپنے آپ کو آگے لے کے گئے تھے کہ نیوکلیئر ٹیسٹ کر کے آپ نے انیشیٹ کر دیا تھا لاہور سمٹ, تو بڑی کمال. تو یہ 4 پوائنٹس پہ نواز شریف فارن پالیسی میڈ اے لاٹ آف سینس اور بڑی ایک رسپیکٹیبل تھی. آپ یعنی سینہ تان کہ آپ یہ 4 چیزیں کر رہے تھے جو پاکستان کے فائدے میں تھی اور دنیا کو سمجھ آ رہی تھی کہ کتنی عقل مندانہ بات ہے. اس کے بعد جب آپ ادھر کارگل گئے تو نقصان ہوا, لوگوں نے ظاہر ہے آپ کو کرٹیسائز کیا, حالانکہ لوگ آج بھی کہتے ہیں کہ جی کچھ ہم نے پیکس اپنے جو ہے ہم نے آکیوپائی کر لی, پر ٹھیک ہے آکیوپائی کر لی, لیکن لارجر پکچر کیا تھی. لیکن یہ میں کہنا چاہتی ہوں کہ یہ نہیں تھا اس کا مطلب کہ آپ کو کوئی ناقابل تسخیر نقصان ہوا کہ اٹ واز یو نو, یہ غلطیاں ہوتی ہیں. انڈیا نے نہیں سیاچن لے کے بیٹھ گئے, پھر آگے بھی نکل گئے. تو بات ہوتی ہے کہ اگر قوم کوئی غلطی کر دے اس کے بعد آپ آگے کہاں جاتے ہیں. جنرل مشرف کے بارے میں یہ ضرور کہہ دوں کہ واجپئی صاحب آئے تو تھے پاکستان, آگرہ فیل تھرو. آگرہ تو اس لیے فیل ہوا کیونکہ وہاں ہم موجود تھے آگرہ میں, کیونکہ آپس میں جسونت سنگھ صاحب اور اڈوانی صاحب کا آپس میں فالنگ آؤٹ ہو گئی تھی انڈین بی جے پی کی گورنمنٹ میں. نہیں تو یہ نہیں تھا کہ ہم آگرہ پہ آگے نہیں بڑھ سکتے تھے. پھر یہی مشرف تھے جنہوں نے کارگل کیا تھا, یہی جنرل مشرف تھے جن سے بات چیت کرنے کے لیے واجپئی کیم ٹو اسلام آباد انڈر دا سار تھنگ آن 2004, اور پھر اگریمنٹ ہوئی. پھر 4 پوائنٹ پہ بھی آپ گئے نا, 4 پوائنٹ فارمولا پہ بھی گئے. تو کہنے کا مقصد کہ کارگل واز اے بلنڈر, میجر بلنڈر, لیکن ایسا بلنڈر نہیں تھا کہ اس کے بعد ہم بالکل بیٹھ ہی گئے. لیکن ہم آگے کتنا سینسیبل بڑھے وہ سوال اٹھتے ہیں, وہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. بہت بہت شکریہ نسیم زہرا صاحب, آپ نے قیمتی وقت دیا اور آپ نے بڑی انلائٹنڈ طریقے سے ہمارے سامعین کو اس پورے واقعے کی مختلف جو اس کی جہتیں ہیں ان کے بارے میں آگاہ کیا.
ایک بار پھر بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا ٹائم دینے کا.